सब पे नजर अंदर की खबर। जो मामला है हमारा इस वक्त एक जो मजहबी मामला है या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो इश्क का मामला है, वो तो हम सब का एक यकसा है, उसके ऊपर तो किसी को कोई दो राय ही नहीं है। जब तक हमारी जानो माल, हमारी आलो औलाद से ज़्यादा हमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत प्यारी ना हो तो ज़ाहिर है हम तो मुसलमान ही नहीं हैं। तो जब तक इसके ये जो असूल है वो सबके ऊपर है, लेकिन इस असूल के लिए सियासत करना इस असूल के ऊपर और इस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर अपने ज़ाती मफाद को करना, ये तो बड़ा ही मैं समझता हूँ एक अनफॉर्चुनेट बात थी। और ऐसे मामलात में जो फ़िरका वाराना हमारी तंजीमें हैं, हमें माजी में पता है, हमने जब कराची में तहकीकात की थी तो आपको पता है उसमें रॉ का हाथ था। उसमें वो जो वहाँ पे जो फसादात कराए गए थे फ़िरका वाराना, उसमें उस वक़्त जो तहकीकात सामने आई थी उसमें हमारे दुश्मन मुल्क का हाथ था। सो यहाँ पर भी जमातें हैं जो इस्तेमाल हो जाती हैं और कई दफ़ा पता भी नहीं चलता उनको कि वो किसके हाथों इस्तेमाल हो रहे हैं। और इस तरह के जो फितने जिसके नतीजे में मुल्क कमज़ोर हो, जिसके नतीजे में आपकी एक आलमी हैसियत मुतासर हो, उसको कोई इजाज़त नहीं दी जा सकती। और इसके लिए हम हुकूमत की सतह के ऊपर पाकिस्तान की जो पुलिस है, स्पेशली पंजाब पुलिस है, सिंध पुलिस है, हमारी जो खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस है, बलूचिस्तान की, और बाकी जो सिक्योरिटी इदारों ने जिस तरह से इनको एक जेल हो करके इस फितने को नाकाम बनाया, उसके ऊपर हम उनको मुबारकबाद भी पेश करते हैं और उनको ये भी यकीन दिलाते हैं कि हम आपकी जो कैपेसिटीज़ हैं उनको बढ़ाने के लिए बड़े संजीदा हैं। और इंशाअल्लाह कतई तौर के ऊपर पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, हम एक एटमी ताकत हैं, हमें पाकिस्तान को, रियासत को अंडरमाइन को कैसे कर सकता है। देखें यहाँ पे हमने इतनी बड़ी, जिसको सुपर पावर जो है वो अफ़गानिस्तान में शिकस्त नहीं दे सके, हमने पाकिस्तान में हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने, हमारी पाकिस्तान की फ़ौज ने, हमने उनको शिकस्त दी है। पाकिस्तान की रियासत कमज़ोर रियासत हरगिज़ नहीं है और कोई ये समझने की गलती भी ना करे। हम अपनी एक जहाँ पर हमारे जो जमहूरियत है उसमें मुख्तलिफ़ नुक्ता नज़र आते हैं, उन नुक्ता नज़र को सुना जाता है और यही एक फंक्शनल डेमोक्रेसी होती है। लेकिन अगर आप ये समझेंगे कि आप हुकूमत को एक ब्लैकमेल कर लेंगे या ये समझेंगे कि आप हुकूमत के ऊपर ताकत से बलवे करके कुछ कर लेंगे, ये तो नहीं हो सकता। पाकिस्तान दुनिया की 5वीं बड़ी रियासत है, 7 दुनिया की एटमी ताकतें हैं, उनमें हम शामिल हैं। सबसे बड़ा दिफाई निज़ाम पाकिस्तान का, मुस्लिम वर्ल्ड में अगर आज किसी का डिफेंस सिस्टम है, किसी की फ़ौज है, तो वो पाकिस्तान की है। सो अंडरमाइन ना करें, पहले तो ये गलतफहमी दूर कर लें। जो भी लोग पाकिस्तान को अंडरमाइन करना चाहते हैं वो ये गलतफहमी दूर कर लें, ये नहीं होगा। और पाकिस्तान की रियासत एक अजीम रियासत है, इसको आगे बढ़ना है। पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो एक अजीम कौम है और इसको आगे जाना है। दूसरी बात, इसी तासुर को मैं ये भी यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि ये जो फ़ैसला था यहाँ पे जो हुआ है, ये हमारा अपना इंटरनल फ़ैसला था। किसी हुकूमत ने, किसी बैनुल-अक़वामी ताकत ने या किसी बैनुल-अक़वामी जो मुल्क है उसने हमसे इस तरह के किसी एक्शन का मुतालबा नहीं किया। ये फ़ैसला हमारा इंटरनल फ़ैसला था और इसके लिए मैं अपनी जो इंटीरियर मिनिस्ट्री है, हमारी जो रिलीजियस अफेयर्स मिनिस्ट्री है और हमारी जो सूबाई हुकूमतें हैं, उनको भी मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि कितना एक उन्होंने जॉइंटली मिल कर के ये एक्शन लिया और ये अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुआ। और इसके नतीजे में ये बात एक दफ़ा फिर फर्मली जो है एस्टेब्लिश हो गई है कि रियासत की रिट को चैलेंज जो है वो नहीं किया जा सकता। इसी को आगे बढ़ाते हुए मैं कल राना सनाउल्लाह साहब ने जो एक बयान दिया, जिसमें उन्होंने जो चीफ सेक्रेटरी पंजाब और कमिश्नर और दीगर जो हमारे अफसरान हैं, उनके साथ तकरीबन वही ज़ुबान इस्तेमाल की जो इस एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप ने इस्तेमाल की थी कि आपके बच्चे हैं। ये ज़ुबान जो राना सनाउल्लाह ने कल इस्तेमाल की, ये इससे पहले अल्ताफ़ हुसैन ने इस्तेमाल की थी, इसके बाद ये जो मजहबी तंजीम है इन्होंने इस्तेमाल की थी। आपने दोनों को देख लिया कि वो इस वक्त कहाँ पे है। और आज मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि हमने ये फ़ैसला किया है कि राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ इस जो उन्होंने गुफ्तगू की है उसके ऊपर टेररिज्म का और मुतल्लिका कवानीन का पर्चा होगा
ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. کسی شخص کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ ہمارے سرکاری افسران کے بیوی بچوں کو دھمکیاں دے, وہ ان کو یہ کہے کہ آپ نے بھی یہاں رہنا ہے, ہم نے بھی یہاں رہنا ہے, چاہے وہ رانا ثناء اللہ ہو, چاہے کوئی اور بچہ بلونگڑا ہو PMLN کا. آپ نے سیاست کرنی ہے, پاکستان کے آئین کی حدود میں رہ کے کرنی ہوگی. آپ نے یہاں پر الیکشنوں میں حصہ لینا ہے, آئین کی حدود میں رہ کے کرنا ہوگا, قانون کا احترام کرنا ہوگا. یہ جو آپ کو نیا الطاف حسین بننے کا کبھی کبھی شوق آ جاتا ہے, یہ آپ کو اپنے دماغ سے وسوسے نکالنے ہوں گے. نہ آپ اداروں کے بارے میں توہین آمیز گفتگو کریں گے, نہ آپ افسران کو دھمکیاں دیں گے. اگر آپ افسران کو دھمکیاں دیں گے, اگر آپ پاکستان کی حرمت کے اوپر جو ہے وہ آنچ لانے کی کوشش کریں گے, اگر آپ اداروں کو اس طرح سے بلیک میل کرنے کی کوشش کریں گے, آپ کو کارروائی کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑے گا. رانا ثناء اللہ کے خلاف احکامات دیے جا رہے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ اس لینگویج کے اوپر جو ہے وہ کیس میں بک کیا جائے. تیسرا, جاتی عمرہ کا. جاتی عمرہ میں کوئی گھر گرانے کا کوئی پروگرام کسی کا نہیں ہے. کل بھی شہزاد اکبر صاحب نے یہ بات واضح کی ہے. ایک پروسیس تھا جو 6-8 مہینے پہلے شروع ہوا. پروسیس کیا تھا؟ پرائم منسٹر صاحب کو رپورٹ آئی کہ بہت سارے MNAs ہیں جنہوں نے اپنے اپنے علاقوں میں قبضے کیے ہوئے. پرائم منسٹر صاحب نے ان کے اوپر انکوائری مانگ کی. پنجاب حکومت نے اس انکوائری کے اوپر لوگوں کے قبضوں کی زمینیں جو ہیں وہ چھڑانے کا ایک پورا ایفرٹ جو ہے وہ لانچ کی. اس ایفرٹ کے نتیجے میں مختلف جگہوں کے اوپر زمینیں چھڑائی گئیں. ان میں جو کھوکھر برادران تھے ان کا کئی 100 کنال کے اوپر چھوٹا سا گھر ہے ماشاءاللہ, جس کو وہ ایسے رو کے کہتے ہیں کہ بڑا چھوٹا سا گھر ہے. ساری سرکاری زمین کے اوپر قبضہ کیا, پیلس بنا لیا. اسی طریقے سے اور جو ہمارے MNAs تھے ان میں دانیال عزیز صاحب کا بھی نام شامل تھا, اس میں اور بھی بڑے MNAs کا نام شامل تھے. ان سارے لوگوں کے خلاف واگزار کرائے گی زمینیں, اور اس میں نان پولیٹیکل بھی تھے. خود ہمارے پاس جہلم میں ہم نے سینکڑوں ایکڑ جگہیں جو ہے خالی کرائی, جس کے پیچھے پشت پناہی سیاسیوں کی تھی لیکن وہ کسی اور کے قبضے میں تھے, اور بھی جگہوں کے اوپر, اور تقریباً جو ہے وہ اربہ روپے کی زمین کرائی گئی. اب اسی میں پتہ چلا جاتی عمرہ کے اندر انہوں نے کیا کیا تھا کہ سرکاری زمین ایک بوڑھی عورت کے نام منتقل کی گئی. وہ بوڑھی عورت بے نامی تھی, ان کا صرف ان کا نام استعمال کیا گیا, اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کی والدہ کے نام کے اوپر وہ زمین ٹرانسفر ہو گئی. یہ ایک کھلی بددیانتی اور کھلا قبضہ کرنے کا معاملہ تھا. اس کے اوپر پوری کارروائی ہوئی, نوٹسز ہوئے, ریونیو اتھارٹیز نے جو ہے وہ ڈکلیئر کیا کہ یہ زمین سرکاری زمین جو ہے یہ غلط طور کے اوپر دی گئی, اس کے اوپر کارروائی ہونی ہے. PMLN کے پاس حق ہے وہ جا کے ریونیو اتھارٹیز کے فیصلوں کو چیلنج کر رہی ہے, انہوں نے چیلنج کیا ہے سول کورٹ میں. پورا لیگل پروسیس فالو کیا جائے گا, لیکن یہ مطالبہ نہیں ہو سکتا کہ اگر ہم نے سرکاری زمین کے اوپر قبضہ کر کے گھر بنا لیا ہے تو اب اسے کوئی نہ گرائے. آپ نہ سرکاری زمینوں کے اوپر آپ قبضے کریں گے, نہ آپ کمشنر کو دھمکیاں دیں گے, نہ آپ چیف سیکرٹری کو دھمکیاں دیں گے. اگر آپ دیں گے آپ کے خلاف کارروائی ہوگی. یہ جو ہے وہ پیغام ہے. پولیس کی جانب سے آج کل ویڈیوز آ رہی ہیں کہ ان کو جو ہے مارا جا رہا ہے باری باری پکڑ کے جن کو, تو یہ کہ غلط نہیں ہے کہ عدالتوں میں پیش کرنے کی بجائے ان کو خود جو ہے یہ مرغے بنا کے ان کو پنجاب جو نعرہ یا رسول اللہ کا لگانے والے ہیں ان کو قانون کے حوالے کریں, نعرہ لگوا رہے ہیں ان سے. آپ نے 3 سے 4 گھنٹے کی اگر آپ اتنے سارے سوال کریں گے تو یاد ہی نہیں رہے گا کہ اسی سے ریلیونٹ ہے کہ سوشل میڈیا پر پابندی اس لیے لگائی گئی کہ اس طرح کی ہیٹ اسپیچز کی ویڈیوز جو ہے وائرل نہ ہو, لیکن ابھی تھانوں میں سے یہ ویڈیوز وائرل ہو رہی ہے کہ مار پیٹ ہو رہی ہے. نہیں ہونا, نہیں بالکل صحیح بات آپ کی. کوئی بھی ہم دیکھیں پاکستان کا آئین ہے, آرٹیکل 14 جو ہے وہ آپ کو رائٹ آف ڈگنیٹی دیتا ہے, عزت کا حق دیتا ہے, اور قانون کے مطابق جو ہے وہ کارروائی جو ہے وہ ہونی چاہیے, اور کسی کو بھی قانون سے ہٹ کے نہیں ٹریٹ کرنا چاہیے, چاہے وہ بشک دہشت گرد بھی ہو, اس کو بھی حق ہے کہ اس کو قانون کے مطابق ہی ٹریٹ کیا جائے, اور پولیس ایسے ہی کرے گی. کوئی اس میں ایسا دو رائے نہیں ہے. دوسری بات جو آپ نے کہا کہ TLP کے ساتھ معاہدوں کا کیا اسٹیٹس ہے, تو اب تو TLP ختم ہو گئی ہے. ناؤ دا بینڈ آرگنائزیشن کے ساتھ جو بھی ایگریمنٹ ہوں گے یا بات چیت ہوگی وہ تو ویسی ورلڈ. A1 TV سب پہ نظر, اندر کی خبر.